बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज से चंद दिन पहले इतवार के दिन 15 जनवरी को कराची, हैदराबाद और कुछ सिंध के दूसरे अजला के अंदर आखिरकार एक इलेक्शन हुआ, मुकामी हुकूमत का इलेक्शन, जो पहले कई दफा उसको मुलतवी किया जा चुका था। मुलतवी इसलिए हुआ था कि उनको नजर आ रहा था कि वोटर जो हैं वो इस इंपोर्टेड हुकूमत के पास से जा चुके हैं, सारे पाकिस्तान में जा चुके हैं, और यही हाल जो है इस वक्त सिंध के अंदर भी है, और इसलिए बार बार वो मुलतवी हो रहा था। जब आखिर में नजर आया कि ये मुलतवी नहीं हो रहा, तो फिर मंसूबा बनाया गया कि किस तरीके से हमने मैंडेट, यानी इस इंपोर्टेड हुकूमत ने मैंडेट चोरी करना है। और खास तौर पर कराची में मैं जरा तफसील में बात करूंगा कि किस तरीके से इस मैंडेट को धौंस, जबरदस्ती, धांधली और ताकत के इस्तेमाल से चुराने की कोशिश की जा रही है। और उसके बाद मैं फिर आपको बताऊंगा कि हमारा मुतालबा क्या है। तहरीक इंसाफ जो है वो क्या मुतालबा करने जा रही है। ये धांधली शुरू हुई जी उसी दिन सुबह। आप मेरी सुबह की अगर आप ट्वीट देख लें 15 तारीख की सुबह की, तो आपको उसी वक्त हमने बता दिया था कि बहुत बड़ी तादाद में पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहां पे पोलिंग का अमला ही नहीं पहुंचा था। वो अमला वहां पे नहीं पहुंचा था, लेकिन वो अमला कहीं और जरूर शायद मौजूद था, क्योंकि बहुत सारे केसेस के अंदर वहां पे फिर नजर आया कि किस तरीके से पहले से ठप्पे लगाए गए और वो ठप्पे जो हैं वो फिर डाले गए। एक मैं केस का आपको उसकी मिसाल देना चाहता हूं। अमजद आफरीदी, हमारा पीटीआई का कैंडिडेट बल्दिया से, केमाड़ी डिस्ट्रिक्ट से, उसने एक वीडियो बनाया और जिसके अंदर उसने दिखाया कि किस तरह तकरीबन 1000 वोट जो हैं पीपल्स पार्टी के पहले से ठप्पे लगे हुए वो पोलिंग स्टेशन के अंदर लाए गए। और हामिद मीर साहब ने भी उसको ट्वीट किया। फिर तो उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा यह नहीं हुआ कि पुलिस जो है वो पकड़ने की कोशिश करती कि किसने ये धांधली की है, इलेक्शन कमीशन उनको पकड़ता कि जिन्होंने जो धांधली कर रहे थे। लेकिन अमजद आफरीदी, जिसने दिखाया मीडिया को कि किस तरीके से धांधली हो रही है और उसके तमाम सबूत पेश किए, अमजद आफरीदी को अरेस्ट कर लिया गया, उसको टॉर्चर किया गया, उसको मारा गया, उसके 2 भाइयों को अरेस्ट किया गया, टॉर्चर किया गया, एक भाई की आंख बदकिस्मती से जाया हो गई, उसको इतना मारा गया। उसके बाद हमारा एमपीए राबिस्तान खान, उसने भी मंगूपीर टाउन के अंदर जो है डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर जो रिगिंग हो रही थी उसको एक्सपोज किया। नतीजा क्या निकला? उसके ऊपर हमला हुआ और पुलिस ने उसको पकड़ लिया, उसको अरेस्ट कर लिया, और उसकी भी वीडियोस जो हैं वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद हैं कि किस तरीके से उसको टॉर्चर किया गया और उसके जिस्म के ऊपर जख्म जो हैं वो नजर आ रहे हैं लोगों को। उसके बाद जो ये तो पहले हुआ कि दिन शुरू होते वक्त और दौराने पोलिंग क्या हो रहा था, पोलिंग खत्म होने के बाद तो ऐसा तमाशा शुरू हुआ कि शायद पाकिस्तान में कभी भी न किसी ने देखा हो। ये कोई एमएनए का इलेक्शन दूर दराज इलाके में कहीं पहाड़ों पर नहीं हो रहा था, जहां पे रिजल्ट आने के लिए बहुत टाइम लग जाता है। ये पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में यूनियन काउंसिल का इलेक्शन हो रहा था। टोटल वोट जो पड़े हुए वो टोटल वोट 5-5, 6-6, 7-7 हजार वोट पड़े हुए, और 24 घंटे 48 घंटे रिजल्ट नहीं अनाउंस हो रहे। रिजल्ट अनाउंस नहीं हो रहे। जब वहां पर मुतालबा किया जाता है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के साथ एहतजाज किया जाता है, डीआरओ के पास एहतजाज किया जाता है, तो आगे से वो क्या कह रहे हैं बेचारे? मैं उनको बेचारा कह रहा हूं। वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं जी हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम गरीब लोग हैं, खुदा का वास्ता हम ये जो हमारे ऊपर हुकूमती मशीनरी का बोझ डाला जा रहा है, जो हम पे प्रेशर डाला जा रहा है, हम नहीं बर्दाश्त कर सकते। आप किसी और फोरम पे जाके अपनी जंग लड़े, हमें पता है आप जीत गए, हम नहीं दे सकते आपको रिजल्ट, क्योंकि हमारे ऊपर बेतहाशा प्रेशर है। इंतजामिया, ईसीपी बेबस नजर आ रही है इसके अंदर। को थोड़ी बहुत उन्होंने कार्रवाई करने की कोशिश की है, लेकिन जो बड़ी पिक्चर है उसके अंदर वो बेबस नजर आ रही है। अब इसके बाद जब ये सारा हुआ तो जाहिर है लोगों ने एहतजाज करना था। मैंडेट चोरी किया जा रहा है, सबको नजर आ रहा है कि मैंडेट चोरी किया जा रहा है, तो एहतजाज हुआ।
احتجاج ہونے کے اوپر جو احتجاج کر رہے تھے پولیس نے ان کے اوپر تشدد کیا، پیپلز پارٹی کے ورکرز نے پتھراؤ کیا، لاٹھیاں ماری، اور چاروں پروٹیسٹ کے اوپر اور لوگ کون سے حراست میں لے لیے گئے؟ ہمارے تحریک انصاف کے ورکر جو ہیں ان کو حراست میں لے لیا گیا۔ کل رات کو دہشت گردی کے پرچے کٹ گئے۔ کس کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کٹ رہے ہیں؟ بلال غفار سٹنگ ایم پی اے کراچی، ہمارے پی ٹی آئی کا پریزیڈنٹ، سعید آفریدی کراچی کا سینئر وائس پریزیڈنٹ ایم پی اے، شبیر قریشی ایم پی اے، اس سے پہلے عدیل احمد ایم پی اے، اس کو زیر حراست لیا گیا، اس کا رابستان ایم پی اے میں اس کا بتا چکا ہوں آپ کو۔ تو اس وقت جو پارلیمان کے ممبرز ہیں ان کو بھی اٹھا، جو بات کر کے یہ جو بدترین دھاندلی کی ہے پیپلز پارٹی نے اور اس حکومت نے، اس بدترین دھاندلی کو لوگوں کے سامنے لے کے آ رہا ہے، میڈیا میں اپنی آواز لا رہا ہے، چاہے وہ پارلیمان کا ممبر کیوں نہ ہو، اس کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے، اس کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، اس کو زیر حراست دیا جا رہا ہے، اور اسی طریقے سے 16 شہری جو یوسیز ہیں، یونین کاؤنسلز ہیں حیدرآباد کی، وہاں پر بڑے پیمانے کے اوپر جو دھاندلی کے الزامات سامنے آئے ہیں۔ دادو میں جہاں نثار بریڑو صاحب جو مہر کی یوسی جیت گئے ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر کٹی، ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ آپ جو دیکھ رہے ہیں، جیسے میں نے کہا تقریباً تمام سندھ کے اضلاع کے اندر ہے، لیکن خاص طور پہ کراچی کے اندر ایک انتہائی خوفناک کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور یہ واحد چیز نہیں ہے۔ پورے پس منظر میں دیکھیں تو اس وقت پورے پاکستان کے اندر ایسی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے، لیکن خاص طور پہ کراچی کے اندر سب سے بڑا شہر پاکستان کا، وہ شہر جس کو نہ پانی ملتا ہے، نہ جہاں کچرا اٹھایا جاتا ہے، جو سب سے بڑا پاکستان کا ٹیکس دینے والا شہر ہے، اس سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے شہر کے اوپر آپ کو 2 کوڑی لگتی بھی نظر نہیں آتی ہے واپس۔ وہ شہر جس کی سادہ سی چیز کہ اس کی آبادی کا شمار کر لیا جائے، اس کی آبادی کا شمار نہیں کرنے دیا جاتا ہے۔ جو عمران خان نے وزیر اعظم ہوتے ہوئے ڈیجیٹل سینسس کا اعلان کیا، وہ تمام تاریخیں گزر چکی ہیں، ابھی تک وعدے ہو رہے ہیں کہ جو مردم شماری کی جائے گی، کوئی نام و نشان ہمیں مردم شماری کا اس وقت نظر نہیں آ رہا۔ ہر طریقے سے کراچی کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا، اور اب کراچی کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کی مردم شماری کر کے آپ کی صحیح آبادی کا کاؤنٹ تو گنتی تو ہونے نہیں دیں گے، کہ کہیں خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ سندھ کے جو صوبائی اسمبلی کے ریزلٹس ہوتے ہیں وہ بدل جائیں اور کراچی کو اپنا جائز حق مل جائے، وفاق کے اندر کراچی کو اپنا جائز حق مل جائے، کراچی کو اپنی حق کے مطابق جو ریونیو ہے اس کا حصہ ملنا شروع ہو جائے۔ لیکن نہیں، یہ تو ہم سب آپ کو نہیں ہونے دیں گے۔ اب اگر آپ مقامی حکومت کے اندر بھی کراچی والے جس کو ووٹ ڈالیں گے، ہم اس کو اپنی کراچی کے اندر بھی حکومت نہیں بنانے دیں گے۔ کراچی والوں کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، اور جو اس کے اندر ملوث ہے وہ پاکستان کے خلاف سازش کا حصہ ہے۔ اتنا خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ کل جب کراچی والے کھڑے ہو جائیں گے جو اپنے ساتھ ان کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، تو پھر وہ سب ان کو ہو جائے گا کہ جی یہ تو پتہ نہیں کہاں سے دہشت گرد آ گئے۔ پہلے تو 3 دہشت گرد تو میں نے آپ کو بتا دیے ایم پی ایز تحریک انصاف کے، جن کو دہشت گرد قرار دیا گیا ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں، جماعت اسلامی کی بھی سیٹیں چھینی گئی ہیں۔ کراچی نے مسترد کیا ہے، ہمیشہ کی طرح مسترد کیا ہے اس پارٹی کو جو صوبے